अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्से पहले मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें मैंने जिक्र किया कि आज से 3000 साल पहले प्रीस्ट की आवाज़, उसकी मम्मी की आवाज़ को रिक्रिएट किया गया, दोबारा बनाया गया। तो लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद ने ये कहना शुरू कर दिया कि 3000 साल पहले तो ईसाइयत थी नहीं, तो प्रीस्ट या पादरी कहाँ से आ गए। और इस पर बहुत ज़्यादा डिटेल में लोगों ने कमेंट्स भी दिए और खैर वो जो करते हैं वो तो उन्होंने किया ही। लेकिन मैं यहाँ पर आपकी तस्हीह करना चाहता हूँ, बल्कि मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप में से कितने लोगों ने जाकर सर्च किया और देखा कि 3000 साल पहले प्रीस्ट नहीं होते थे। क्या प्रीस्ट सिर्फ ईसाइयत के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है? क्या ईसाइयत से पहले प्रीस्ट, यानी अगर आप गूगल में देखें तो इसका मतलब है पादरी पुजारी, मौजूद नहीं होते थे। और अगर आप इंग्लिश में भी देखें तो प्रीस्ट का वर्ड जब पहले यूज़ नहीं होता था सिविलाइजेशंस के लिए। क्या इजिप्शियंस में प्रीस्ट एग्जिस्ट नहीं करते थे? क्या इजिप्शियन में मिस्रियों के पास पादरी नहीं होते थे? क्या उनके पादरियों का एक पूरा निज़ाम नहीं था? मैं इसलिए डिटेल नहीं बता रहा, मैं चाहता हूँ कि आप पढ़ें जाकर पढ़ें, क्योंकि तख्ती ऑनलाइन पर जब आप सवाल डालते हैं तो वो तो हम समझ सकते हैं, लेकिन जब आप बड़ी ऑथेंटिकली बात करने की कोशिश करते हैं, बड़े ज़ोर से कहते हैं जी ये तो आपने बिल्कुल गलत तरीके से बताया है, पादरी तो होते नहीं थे। आपको इतना नहीं पता कि 3000 साल पहले ईसाइयत नहीं थी और ईसाइयत नहीं थी तो पादरी नहीं थे। तो हम आपको यही तालीम देते हैं, हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको ये कहें कि बात करने से पहले हमें रिसर्च करें, और जब हमने रिसर्च करनी है तो हमने सोचना है कि क्या हम गलत बात कर रहे हैं या सही बात कर रहे हैं, और फ़ौरन अपना जो इल्म है उसको एक मरतबा चेक ज़रूर करना है कि यार मैं जो प्रीस्ट का वर्ड यूज़ करता हूँ पादरियों का, वो सिर्फ ईसाइयत के लिए, और मज़ाहिब जो पहले थे, सिविलाइजेशन थी, वो प्रीस्ट का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करते थे। उनके लिए आज की जो हिस्ट्री है वो प्रीस्ट का वर्ड यूज़ नहीं करती थी, वो पादरी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करती थी। तो अगर आप गूगल कर लेते थोड़ा सा और देख लेते तो आपको फ़ौरन इस चीज़ का जवाब मिल जाता कि पहली बहुत सी सिविलाइजेशन की जो पुजारियों की बात की जाती है तो उन्हें भी प्रीस्ट कहा जाता है, उन्हें भी पादरी कहा जाता है, और बड़े आराम से आपको इसका जवाब मिल जाता। और उसके साथ साथ फिर आपको भी ये दिक्कत ना होती कि आप पूरा कमेंट लिखते, क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा कमेंट्स हैं और मुझे भी दिक्कत ना होती कि वो मैं पढ़ता रहता और फिर मैं सोचता कि अच्छा मुझे अब ये भी बताने की ज़रूरत है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम आपकी तरबियत करें, हम चाहते हैं कि हम आपके अंदर ये चीज़ लेके आएँ कि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपके पास आए तो ना तो आप उसको सही समझे और ना ही उसको गलत समझे, बल्कि आप अपनी तहकीक करें और देखें कि क्या वाकई ये बात सही है। और वाकई अगर मुझसे गलती हुई होती तो मैं बहुत पहले उसका रिबटल दे चुका होता, और मैं कह देता बल्कि कि जी ये करेक्शन है, मैं अपनी मर्तबा कहता भी हूँ अपने कमेंट्स में और अपने कम्युनिटी टैब में, ये मुझसे गलती होगी, इससे ठीक कर लीजिए, ये डेट गलत डल गई, ये नाम में गलत बोल दिया। जिस तरह मुझे याद है कि एक मरतबा दो ही नामों के, एक नाम के दो प्रोफेसर थे, एक डॉक्टर साहब थे जो कि फिज़िक्स के डॉक्टर साहब थे, और एक जो थे वो किसी हॉस्पिटल में, बोस्टन के हॉस्पिटल में काम करते। तो मैंने उल्टी तस्वीर लगा दी उनकी, और जब मैंने उल्टी तस्वीर लगाई तो बोस्टन के हॉस्पिटल के करीब ही एक पाकिस्तानी ने मुझे फ़ौरन मैसेज किया और कहा इनसे तो मैंने इलाज किया, ये तो मेडिकल डॉक्टर है। तो मुझे फ़ौरन अंदाज़ा हो गया, फिर मैंने करेक्शन की और मैंने साथ ही कम्युनिटी में बताया कि ये एक गलती हो गई है, क्योंकि एक नाम से दो डॉक्टर थे और दोनों क्योंकि एक पीएचडी था, दूसरे डिफरेंट थे, तो मैंने गलती से, ये मेरी गलती है, मैंने उनकी तस्वीर ले ली। लेकिन जब हम तख्ती पर आते हैं और बात करते हैं तो नए लोगों के लिए भी मेरी यही गुजारिश है और सबके लिए गुजारिश है कि आप कम अज़ कम ज़रूर तहकीक किया करें। हम आपको दावती तहकीक की देते हैं, हम आपको दावती रिसर्च की देते हैं, हम आपको सिखाते ही हैं, तरबियत ही ये दे रहे हैं कि बग़ैर तहकीक के कोई बात ही नहीं कर रहे। मैं अगर आपको कोई वाक़या बताता हूँ तो आप पूछें कहाँ से लिया आपने, मैं आपको कोई फ़िगर देता हूँ तो आप पूछें कहाँ से लिए ये फ़िगर, ये आपका राइट बनता है। लेकिन उसके साथ साथ थोड़ी सी जिम्मेदारी आप पर भी आती है कि अगर आपको ये लगे कि ये चीज़ इन्होंने गलत कही है तो आप भी तो थोड़ी सी तहकीक करके फिर मुझ पर सवाल डालें कि जी ये आपने इस तरीके से नहीं किया, ये इस तरीके से किया। और फिर मुझे खुशी भी होगी कि हमारे लर्नर्स जो हैं, मैं फॉलोअर्स नहीं कहता कभी भी, मुझे ये लफ्ज़ इंतहाई बुरा लगता है कि सब्सक्रिप्शन फॉलोअर्स, ये मैं ये कहता हूँ हम लर्नर्स हैं,
ہم 5 لاکھ کے قریب لرنرز ہیں. نہ میں فیملی کہتا ہوں، ہم لرنرز ہیں، ہم پڑھنے پڑھانے والے لوگ ہیں. اور جو اس چینل پر آتا ہے، اور اسی وجہ سے اس چینل کی رفتار بہت سلو ہے، کیونکہ یہاں پر صرف پڑھے لکھے لوگ آتے ہیں اور اسٹے کرتے ہیں. تو پڑھنے پڑھانے والے لوگوں کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ فوراً ایک چیز کو دیکھیں اور اس کے بعد جو بھی ان کے پاس انفارمیشن ہے اس کو بغیر تحقیق کیے اور بتانا شروع کر دیں، لوگوں کو بتانا شروع کر دیں. یہ بیسک چیز نہیں پتہ، یہ تو ایسے ہیں، یہ تو فلاں ہے. میں ان چیزوں تک تو جاتے ہی نہیں، لیکن میں صرف کانٹینٹ کی طرف رہتا ہوں. میری گزارش یہی ہے سب لوگوں سے کہ کسی ایک نے بھی، مجھے شاید ایک کا اندازہ ہے کہ ایک کسی نے کہا، اس کے علاوہ کسی بندے نے جواب دینے کی کوشش بھی نہیں کی تفقیہ آن لائن پر کہ بھائی آپ جو بات سمجھ رہے ہیں وہ ایسا نہیں ہے. پریسٹ اس سے پہلے سویلائزیشن میں بھی ایگزسٹ کرتے تھے. تو میں اس کو صرف ایک یوٹیوب کے چینل کے طور پر نہیں دیکھنا چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر عدیل امتیاز کے جواب دینے سے پہلے بہت سے اور لوگ بھی جواب دیں. میں ایک جنریشن بنانا چاہتا ہوں، ایسی جنریشن جو سائنس کے لحاظ سے سوچے، جو فیکٹس پر بات کرے، جو ریسرچ کرے اور صحیح چیزوں کو آگے لے. ہمارے اس معاشرے میں جہاں پر ہر طرف ہم جانتے ہیں کہ غلط چیزوں کو آگے پھیلایا جا رہا ہے، اس میں تو کم از کم آپ کو بھی میرا ساتھ دینا چاہیے. وہ لوگ جو خاموش بیٹھے رہتے ہیں، میں تو ان کو پورا کا پورا ان چیزوں میں شامل سمجھتا ہوں. وہ لوگ چاہے اپنے لیے کوئی بھی جسٹیفیکیشن لے کر آئیں، جو چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں اور ان کو پتہ ہے سچائی کا اور لکھتے نہیں ہیں، کہیں بولتے نہیں ہیں، آپ بالکل شامل ہیں اس میں. جو آج ہو رہا ہے آپ اس میں شامل ہیں. اس لیے کم از کم اپنی کمفرٹ زون سے باہر نکلیں. 5 لاکھ کے قریب ہمارے سبسکرائبرز ہیں، اور ایک ویڈیو پر مسلسل یہ کمنٹ آ رہا ہے کہ یہ پریسٹ نہیں ہوتے تھے، پریسٹ نہیں ہوتے تھے، پریسٹ نہیں ہوتے تھے. چلتا جا رہا ہے، چلتا جا رہا ہے، چلتا جا رہا ہے، اور کوئی پڑھا لکھا بندہ جواب ہی نہیں دے رہا. اس کا کوئی بندہ اپنا علم شیئر کرنے کے لیے، دوسروں کو سکھانے کے لیے تیار ہی نہیں. ہم نے تو آپ کو کم از کم یہ درس دے دیا. اگر یہ درس دینا ہوتا تو ہم بھی اپنے سارے پیرنٹنگ کے جتنے بھی کورسز ہیں، نیورو پلاسٹک سٹی کے کورسز ہیں، اور یہ سارے پیسوں پہ لگا دیتے ہیں. وہاں پر ہم بھی ہر جگہ پر جا کے اسکولوں سے کہتے ہیں اتنے 1000 روپیہ دو گے تو ہم آئیں گے. ایک شاعر جب شعر سنانے کے لیے جاتا ہے تو وہ 60,000 روپیہ لیتا ہے ایک اسکول سے. اور تفتیہ آن لائن جب کسی اسکول کے پاس جاتی ہے تو وہ اپنا فیول لگا کر، اپنی گاڑی میں اپنا تیل خرچ کر کے، اپنی ٹیلیسکوپ لے کے اپنے لیکچر دے کے جاتی ہے، وہاں پر وہ لیکچرز دے کے آتی ہے. تو جب تک ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں آئے گا نا بھائیوں اور بہنوں، تب تک ہم کرتے تو رہیں گے اور کہتے تو رہیں گے، لیکن شاید اس طریقے سے تبدیلی نہیں آئے گی. ہمیں ایز اے نیشن اوپر اٹھنا ہے. میں دیکھتا ہوں کہ انڈیا کے جتنے بھی یہاں پر لرنرز ہیں وہ آ کر یہ جواب دے رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر مجھے تھوڑا سا دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے پاکستانی وہ جانتے ہیں، بہت سے پاکستانی جانتے ہیں، بہت ذہین ہیں ہمارے لوگ، بہت پڑھے لکھے ہیں، لیکن وہ جن لوگوں کے علم نہیں ان کو سکھانا نہیں چاہ رہے، ان کو بتانا نہیں چاہ رہے، ان سے ڈسکس نہیں کرنا چاہ رہے. تو یہ تو ایک چھوٹی سی چیز ہے، وہ تو چلتی رہے گی کہ پریسٹ پہلے تھے یا بعد میں تھے، لیکن اس کے پیچھے جو لیسن ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اور مجھے سوچنا چاہیے کہ مجھے ایک چیز کا جواب آتا ہے، مجھے پتہ ہے، یا مجھ میں اتنی اللہ تعالیٰ نے کیپیبلٹی دی ہوئی کہ میں تھوڑا سا سرچ کرتے ڈھونڈ سکتا ہوں صحیح چیز. اور یہاں پر اتنے لوگ ہیں جو غلط فہمی کا شکار ہیں، تو کیا مجھے ان کی تصحیح نہیں کرنی چاہیے؟ کیا مجھے ان کو بتانا نہیں چاہیے؟ کیا میرا کوئی فرض نہیں بنتا کہ میں بھی ان کو بتاؤں؟ تو جب تک ہم اپنے آپ سے شروع نہیں کریں گے، شاید ہم یہ دیکھتے رہیں گے جو دیکھ رہے ہیں. تفتیہ آن لائن کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور اس علم کو، صحیح علم کو دوسروں تک پہنچائیے.